ब्यूटीफुल, माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। बेशक अल्लाह ताला ने हमको कौमों में और कबीलों में पैदा किया है ताकि हम एक दूसरे के डिफरेंसेस की खूबसूरती का अंदाज़ा लगा सकें। ये कौमें किसी किस्म की तफरीक के लिए नहीं हैं। तो जनाब बात को आगे बढ़ाते हैं। एक बड़ी खूबसूरत सी पर्सनैलिटी सामने खड़ी है और जिनको बुलाने की ज़रूरत नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? गुड मॉर्निंग। अल्हम्दुलिल्लाह। आपका अपना प्रोग्राम है, आप वहाँ क्यों वेट कर रहे थे? आप तो ओपनिंग मेरे साथ करनी चाहिए थी। कैसी हैं आप? आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। वर्ल्ड कप देख रहे हैं? फीफा का? नहीं बिल्कुल नहीं, और सुबह बड़ा बोर होके उठा, लेकिन आपका ओपनिंग देख के थोड़ा सा फ्रेश हो है ना? और कितनी अच्छी बात, कितनी खूबसूरत आयत पढ़ी थी इस जी बच्चे ने। बिल्कुल बिल्कुल। बेशक हमारी जो जो डिफरेंसेस हैं वो अल्लाह ताला ने एक दूसरे से सीखने के लिए बनाई है, ना कि तफरका पैदा करने के लिए। बिल्कुल, और स्पोर्ट्स और डिसिप्लिन एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है, तो दीन भी जुड़ जाता है साथ में। बेशक बेशक। तो बड़े अच्छे बेहतरीन किस्म के आउट क्लास किस्म के स्पोर्ट्समैन जो हैं वो इस्लाम को भी प्रमोट कर रहे हैं। बड़ी अच्छी बात है। डॉक्टर हसीब खानज़ादा को जी कौन नहीं जानता है, हंसती मुस्कुराती शख्सियत हैं, डॉक्टर हैं और इनके हाथ में अल्लाह ताला ने शिफा रखी है। मैं भी जनाब, मुझे थोड़ा सा था कि मैं ओवरवेट हो रही हूँ। हाँ कहीं होता है ना, देख दिमाग में कीड़ा जाता है। तो डॉक्टर साहब ने मुझे गाइड किया है। लेट्स सी, अब तो हमारे शिकंजे में आ चुके हैं ना। मेरा वजन कम हुआ तो डॉक्टर साहब को मैं पूछूंगी क्यों मेरा वजन कम नहीं हो रहा। ये अलग बात है कि मैं कल पूरा एक पिज़्ज़ा खा कर आई हूँ। तो डॉक्टर हसीब खानज़ादा से बात करने के लिए हमारा नंबर है 41022551। इस पे आप स्टूडियो में कॉल कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपने व्हाट्सएप पे डॉक्टर हसीब से बात करनी है तो 0300 911 6681 पे आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा 0300 333 9378 भी दूसरा नंबर है। G9 मरकज़ इस्लामाबाद में ये प्रैक्टिस करते हैं और इसके पैरागॉन प्लाजा में 1 से लेकर 7 बजे तक, मंडे ट्यूसडे एंड वेडनेसडे। इसके अलावा अगर आप पेशावर में मुकीम हैं तो तब भी आप इनसे मिल सकते हैं। मेन गुलबहार में जी थर्सडे को ये बैठते हैं, बाकी यहाँ पे तो ये एवरी मंडे आप इनसे मुलाकात करते ही हैं। डॉक्टर साहब एक शिकायत बड़ी आम हो रही है, सर्दियाँ आ रही हैं, जोड़ों में दर्द की। जी बिल्कुल बिल्कुल, जोड़ों के जो मरीज हैं उनको जोड़ों से मतलब शादीशुदा जोड़े नहीं, बल्कि जो हमारे जॉइंट्स हैं हम उनकी बात कर रहे हैं। तो बिल्कुल जी, ये जो मोटे हट्टे कट्टे लोग हैं इनके जोड़ थोड़े कमज़ोर हुए होते हैं। तो फिर जब मौसम ठंडा हो जाता है तो ह्यूमिडिटी भी थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है, बैरोमेट्रिक प्रेशर भी ज़्यादा हो जाता है, तो फिर उनको थोड़ी तकलीफ सहनी पड़ती है। एग्जैक्टली जी। डॉक्टर साहब मैं भी जब ठंडे पानी से कपड़े या बर्तन धोती हूँ ना तो मेरे हाथों की उंगलियों में भी जॉइंट्स में दर्द होती है। टेम्परेरी सा होता है लेकिन होता है दर्द। जी बिल्कुल, वो सडन टेम्परेचर चेंज आता है आपकी बॉडी में, ठीक है, खुसूसन जब आप हॉट शावर लेते हैं और फिर आप ठंडे कमरे में चले जाते हैं तो वो टेम्परेचर चेंज के साथ जो है थोड़ी सी फीवर भी फील होती है और पेन भी फील होता है। अच्छा, सर्दियाँ हैं, शदीद गैस की किल्लत भी है, तो मोहब्बत करना आसान है या ठंडे पानी से नहाना आसान है? बताइए ना। नहीं, शावर पानी गर्म करके नहाना चाहिए। मोहब्बत का जवाब नहीं दिया उन्होंने। थोड़ा सा मोटिवेट करने के लिए हंसना हंसाना बहुत जरूरी है। और आपने बताना था कि जो F9 पार्क में जो लोग नजर आए थे हंसने हंसाने वाले, हमने उनसे मिलना है जाके। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अच्छा जी, हम बात कर रहे हैं जोड़ों के दर्द के हवाले से कि अगर आपको जॉइंट पेन्स हैं, और अब तो ये कहा जाता है कि सर्टन एज से इसका कोई ताल्लुक नहीं है, यंग लोगों में भी चीज़ नज़र आ रही है, तो हमें आप कॉल कीजिए। डॉक्टर हसीब माशाल्लाह यहाँ मौजूद हैं, जो कि अच्छा जी कॉलर मौजूद है जी। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम दुआ। क्या हाल है? हाल अच्छा नहीं है, इसीलिए तो डॉक्टर हसीब से मैं बात करना चाह रही हूँ। ओहो, क्या हो गया? डॉक्टर हसीब मुझे जानते हैं? डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। मैं दुआ लाहौर से, आपसे पहले भी मेरी कई बार बात हो चुकी है। जी जी, दुआ, कैसी हैं आप? ठीक हैं? मैं आपसे पहले हमेशा गले के बारे में पूछती रही हूँ, आज मैं आपकी कमर के बारे में पूछूंगी। अपनी अच्छा क्या बता दिया, आपकी कमर के बारे में आपसे पूछेंगे? नहीं, अपनी कमर के बारे में। अच्छा पूछे दुआ। यार जी जी, रिदा मेरी कमर में ना ये पूरा हफ्ता ही हो गया, बहुत शदीद पेन है। अच्छा डॉक्टर साहब इतनी ज्यादा पेन है ना जी जी, कि बिल्कुल झुक के चल रही हूँ, मैं दीवार पकड़ पकड़ के चल रही हूँ। ओहो ठीक है। और ये पेन आपकी टांगों में तो रेडिएट नहीं होता? नहीं, कहीं नहीं, जो बैक बोन नहीं है, जी बैक बोन जो है बस जी, वहाँ है। ठीक हो गया। मैं आपको एक मेडिसिन बताऊंगा। और आपका वेट ज्यादा तो नहीं है? ज्यादा ही है। ठीक है ठीक है, मैं आपको मेडिसिन बताऊंगा, वो यूज कीजिएगा। और डॉक्टर साहब आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, दुआओं में याद रखिएगा।
सो स्वीट, सो स्वीट। जी। तो बैक पेन है और स्पाइन एरिया में है, रेडिएट भी नहीं कर रहा, तो काली कार्ब इसकी बेहतरीन मेडिसिन है। काली कार्ब 30 काली पोटेंसी में, कार्ब, जी ठीक है। 30 पोटेंसी में लेनी काली चाहिए। कार मेडिसिन है जी, 3 पोटेंसी में, और 30 पोटेंसी 30 में। पोटेंसी में, ठीक ठीक ठीक। जी, और किस तरह लेना है ये दिन में? ये ड्रॉप्स की शक्ल में आएंगे और घंटे घंटे बाद 5-5 ड्रॉप्स लीजिएगा जब तक आराम ना आ जाए। जब आराम आ जाए फिर दिन में 2 दफ़ा भी ले सकते हैं और आप। सब होम्योपैथिक में स्टीरॉइड्स तो नहीं होते हैं ना? नहीं, होम्योपैथिक में बिल्कुल स्टीरॉइड्स नहीं होती। होम्योपैथिक मेडिसिन जो है वो पोटेंसी की फॉर्म में होती है, ठीक है, और हाईली पोटेंटाइज्ड मेडिसिन होती है, यानी जो बैड इफेक्ट्स हैं मेडिसिन के वो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं और जो गुड इफेक्ट्स हैं वो बाकी रह जाते क्योंकि हैं एलोपैथी में potency आपको मेडिसिन खाएं तो साइड साइड इफेक्ट कोई ना कोई लाजमी होता बिल्कुल है। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, जोड़ों का जो दर्द है जी, ये जी। खवातीन में ज़्यादा कॉमन क्यों है? देखिए, ख़वातीन में कॉमन इस वजह से है कि क्योंकि ख़वातीन में एस्ट्रोजन हार्मोन ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। मेनोपॉज के बाद जो है वो एस्ट्रोजन हार्मोन जो है वो वजूद में मोटापा और जोड़ों को नुकसान, इस तरह की हाय प्रॉब्लम। जी। खातून रे खातून तेरी कौन सी कल सीधी, ऐसे बोलना चाहिए मुझे। अच्छा, और मोटापा, ओबेसिटी जो है ना, ओबेसिटी आपके जोड़ को ख़राब कर देती है, ठीक है। आपके जो नी जॉइंट्स है ख़ुसूसन और आपके जो हिप जॉइंट्स है वो एक मखसूस वेट को बेयर कर सकते हैं, लेकिन अगर आपका वेट 80 प्लस हो जाता है तो नेचुरली तो आपके जॉइंट्स में वेयर टेयर होता रहता है, लेकिन जब वेट आपका ज़्यादा हो, ओबीज हो आप, तो वो वेयर एंड टेयर जो 60-70 ईयर्स में होना है वो आपका 30-40s में शुरू हो जाता है। सही। जी। बेसिक वजूहात क्या लगती हैं आपको जोड़ों के दर्द की? देखिए, काफ़ी सारी वजूहात हैं। मोस्ट कॉमन जो है वो ऑस्टियोआर्थराइटिस है, ठीक है, जिसमें नी जॉइंट्स जो है वो इफेक्ट होते हैं और ख़ुसूसन ख़वातीन में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है। हमारे जॉइंट्स के बीच में एक कार्टिलेज जो है वो होता है, ठीक है, जो दोनों जॉइंट्स को रगड़ने से बचा के रखता है, ठीक है। जब आपका वेट ज़्यादा होता है तो वो कार्टिलेज जो है वो घिसता रहता है, ठीक है। इसके अलावा जो यूरिक एसिड है, ठीक है, जो ख़वातीन गोश्त ज़्यादा खाती हैं, जो चावल ज़्यादा, साग का जिस तरफ जिनका ज़्यादा रुझान हो, तो यूरिक एसिड जब एक्यूमुलेट हो जाता है आपके साइनोवियल फ्लूइड में, जोड़ों के जो फ्लूइड्स हैं उनमें, तो उसके साथ भी आपका जो कार्टिलेज है वो घिसता रहता है और आखिरकार जो है वो घुटना घुटने के ऊपर लग जाता है तकलीफ कर रहा है। और गैप जो है वो कम हो इसकी जाता है। सर्जरी रिकमेंड करते हैं ना? और बिल्कुल, उसमें तो नी रिप्लेसमेंट करवाई जाती है। आजकल तो बड़ी एडवांस किस्म की सर्जरीज जी, उसमें मेरी आ मेरी गई। एक दोस्त है, यंग है, मेरे से भी छोटी है, उसके दोनों घुटने रिप्लेस किए उन्होंने। जी बिल्कुल, लेकिन उसके भी कोई ख़ास प्रोग्नोसिस नहीं है। अक्सर पेशेंट आते हैं हमारे पास। हमारी एक पेशेंट थी, उनको काफ़ी तकलीफ थी तो वो गई नी रिप्लेस करवाने की तरफ। एक नी उन्होंने रिप्लेस किया, ठीक है। अच्छा जी। अभी भी वो आती है, वो चलने फिरने से कासिर हो गई है और उनका वो जो नी रिप्लेसमेंट था वो टोटल फेल हो गया था। तो अच्छा। जी बिल्कुल, मतलब गारंटी नहीं है कि ठीक हो जाए। गारंटी तो किसी चीज़ की नहीं है। ओए होए होए जी। 410-2251 पे डॉक्टर हसीब खानज़ादा से बात कीजिए अगर आपको खुदा ना खासा जोड़ों की तकलीफ है मौसम के हिसाब से। एक्सेलेंट टॉपिक है जी, क्योंकि ये बड़ा नॉर्मल सी चीज़ है, कॉमन चीज़ होती जा रही है, लेकिन इसकी एहतियात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। किन चीज़ों से बचा जाए जोड़ों की तकलीफ से बचने के लिए, उसके बाद हम आएंगे इलाज की देखिए तरफ। जी, हमारे जोड़ों के इर्द गिर्द लिगामेंट्स हैं और मसल्स हैं, ठीक है, टेंडन्स हैं, ठीक है। अगर हम इन टेंडन्स को, लिगामेंट्स को, मसल्स को अगर हम इनको मुसलसल स्ट्रेच देंगे, ठीक है, यानी हम अगर एक्सरसाइज करेंगे रेगुलर, तो ये जो नी जॉइंट्स हैं या आपके जो भी जॉइंट्स हैं वजूद के, वो डैमेज होने की तरफ नहीं जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर हमारे लिगामेंट्स, मसल्स जो इन जॉइंट्स के इर्द गिर्द मौजूद हैं वो स्टिफ हो जाएंगे तो जोड़ भी आपके जो है कमज़ोर होने की तरफ। एक्सरसाइज, हेल्दी वेट, हेल्दी डाइट, ठीक है, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। और जो उम्र थोड़े से सीनियर सिटीजन है, हमारे जो बुजुर्ग हैं, उनको अगर प्रॉब्लम हो जाए तो वो क्या करें? उनको जो है वो केयर करनी चाहिए, ठीक है। सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त जो है उनको किसी सपोर्ट का सहारा लेना चाहिए, ठीक है। ज़्यादा जो है वो ठहर के चढ़े ना, बिल्कुल बिल्कुल, ज़्यादा भाग दौड़ नहीं करनी चाहिए। हमारा जो वजूद है, हमारी हड्डियाँ हैं, हमारे बोन्स, हमारे मसल्स, इवन हमारे जो ऑर्गन्स हैं, इनकी अपनी एक ड्यूरेशन है, ठीक है। फ़र्ज़ करें दिल है, हार्ट जो है वो 80, 90, 100 ईयर से ज़्यादा तो काम नहीं करेगा, ठीक है। एफिशिएंसी है दिल की, वो उम्र के साथ कम होती जाती है। इसी तरह आपका जो GFR है, गुर्दों का जो फिल्ट्रेशन रेट है, वो भी एज के साथ कम होता जाता है। इसी तरह आपके जॉइंट्स भी जो है वो उम्र के साथ कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं। तो एक्स्ट्रा केयर करनी चाहिए और
जो एजड लोग हैं उनको इस बात के बारे में अवेयर होना चाहिए कि अब हमारे जोड़ों की वो कंडीशन नहीं है जो जवानी में हुआ करती थी, तो एहतियात जो है वो ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए और दूसरी बात है आपको रियलाइज़ हो जाए कि मसला क्या है, तो किसी हद तक मसले को सॉल्व किया जा सकता है। जी आपके पास इतना नॉलेज है जी आपकी सेहत के हवाले से, बीमारियों के हवाले से, तो आप खुद कॉन्शियस रहते हैं? बिल्कुल कॉन्शियस रहते हैं, क्यों नहीं रहते हैं, ठीक है। अभी फ़र्ज़ करें मैं सजदे में जाता हूँ, ठीक है, तो हम देखते हैं, मैं खुद जब जुमात में खड़ा होता हूँ, लोग जो है वो नीज़ बेंड करके सजदे में जाते हैं, ठीक है। क्यों बेंड करते हैं? क्योंकि पीछे जो आपके लिगामेंट्स हैं उनमें पेन होता है, तो वो नीज़ बेंड करके ना, तो मैं भी जब खुद रुकू में जाता हूँ तो फुल नी जॉइंट्स को प्रेस करके तो वो पेन बर्दाश्त करता हूँ ताकि स्ट्रेच हो और जॉइंट्स। इसी तरह एक्सरसाइज जो है, ठीक है, स्ट्रेचिंग खसूसन हर एक मसल्स को जो है वो स्ट्रेच देना चाहिए, तो आपके जोड़ जो है वो महफूज रह जाते हैं। और यूरिक एसिड आपका नहीं बढ़ना चाहिए, ठीक है। यूरिक एसिड आपके जॉइंट्स को, फ़र्ज़ करें एक दरवाज़ा है, ठीक है, उसमें जो जॉइंट है, ठीक है, अगर उसमें आप रेत डाल दें, ठीक है, तो वो कश करता रहेगा, ठीक है, कश करता, आखिर में वो स्टिफ हो जाएगा, ठीक है, टूट भी सकते हैं। इसी तरह जो यूरिक एसिड है वो जब आपके जॉइंट्स में डिपॉजिट हो जाता है तो उसकी मिसाल भी इस जोड़ की तरह है, वो कश करते और कार्टिलेज जो है वो ख़त्म हो जाता है। इसके अलावा ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स भी है, रोमेटॉइड आर्थराइटिस है, ये भी आजकल बड़ा कॉमन होता जा रहा है, जिसमें आपका अपना इम्यून सिस्टम आपके जॉइंट टिश्यूज़ के ख़िलाफ़ जो है वो काम करना शुरू करता है। अपना इम्यून सिस्टम खिलाफ काम करता है? जी बिल्कुल, ये तो आपकी 21वीं सदी के सबसे बड़े जो अमराज है इम्यून सिस्टम के हवाले से बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी। अच्छा, जो खुदा ना खास्ता मेरे ऐसे पेशेंट देखे, खुदा ना खास्ता की भी चीज़ मौजूद है, हाथ टेढ़े हो जाते हैं, यही मैं कह रहा हूँ, रोमेटॉइड आर्थराइटिस वही चीज़ है ये। जी बिल्कुल, उसमें आपके जो जॉइंट्स हैं उनकी स्ट्रक्चर जो है वो बिगड़ जाती है, डी शेप हो जाते हैं। डी शेप हो जाते हैं। इलाज है इसका? मुझे उसका बड़ा खौफ है। बिल्कुल इलाज है, होम्योपैथी में बड़ा बेहतरीन इलाज है। दूसरी साइड पे इम्यूनो सप्रेसेंट्स दवाइयाँ दे के, स्टीरॉइड्स दे के उसको सप्रेस रखा जाता है, लेकिन होम्योपैथी में बड़े अच्छे तरीके से ठीक हो जाता है। और जो टेस्ट इसमें होता है RA फैक्टर, वो भी नेगेटिव आ जाता है जब हम रिवाइज कराते हैं हर 2-3 माह बाद, तो बिल्कुल ट्रीटेबल है। वंडरफुल जी। डॉक्टर हसीब खानज़ादा मौजूद है, हमें कॉल कीजिए 410-2251 पे। और अगर खुदा न खास्ता आपको जोड़ों की तकलीफ है, जॉइंट्स में आपके दर्द है और आप चाह रहे हैं कि आपको सही तौर पे गाइडलाइन मिले, को गाइड करने वाला, तो डॉक्टर हसीब खानज़ादा यहाँ मौजूद हैं। एवरी मंडे हम उनसे मुलाकात करते हैं, वो उनको ज़हमत देती है कि वो यहाँ पर आएँ और आपके सवालों के जवाब दें। जोड़ों से हटके भी अगर आपने कोई बात करनी है तो आप ज़रूर कर सकते हैं बीमारी के हवाले से। और अगर आपने इनसे रब्ता करना है तो 0300-911-6681 इनका व्हाट्सएप नंबर है और 0300-333-9378 ये 781 जी मैं भी वो भी, क्योंकि पूरा नंबर लिखा हुआ नहीं है, ये स्क्रीन पर देख लीजिए और इनसे आप रब्ता कर सकते हैं। इस्लामाबाद G9 में और गुलबहार पेशावर में प्रैक्टिस करते हैं। कॉलर को जी प्रोग्राम में शामिल करें। अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, कौन भाई बात कर रहे हैं, कहाँ से? गफार बात कर रहा हूँ बहावलपुर से। जी भाई, क्या कहेंगे, सेहत ठीक है आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपको खुश रखे। हमने थोड़ी सी बात करनी डॉक्टर साहब से नींद के बारे में। जरूर जरूर। जी पहले नींद के बारे में वो कतरे बताए थे, हमने डॉक्टर साहब से पूछना कि ये कतरे दूध के साथ भी ले लें? नहीं, दूध के साथ नहीं लेने, पानी में डाल के लेने। जैसे अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। गफार भाई, क्या हो गया आवाज को? कतरे बताए थे ना उन्होंने बेस्लोरी फार्म के डॉक्टर साहब ने, तो वो पूछने हैं कि दूध के साथ खा सकते हैं? नहीं, वो पानी में डाल के पीने हैं। अच्छा अच्छा, जी ठीक है जी। पानी के साथ पीने आपने या गफार साहब ने? ठीक है, अच्छा ठीक है। और ये पूछना था, जुकाम रहता है हमेशा। किसको? मेरी छोटी सिस्टर है, उसको हर टाइम जुकाम रहता है और उसकी जो ना नजर भी वीक है, इसी वजह से सर में भी शदीद दर्द रहता है। ठीक है। और जुकाम के क्या अलामात उनको होते हैं? क्या छींके वगैरह आती हैं? नहीं छींके नहीं आती, वैसे ही जुकाम रहता है रनी जैसे। नोज। रनी नोज है, ठीक है, मैं मेडिसिन बताऊंगा उनके लिए, ठीक है। अच्छा, वो अबू रिवरट्रिल के नींद के कतरे पीते हैं ना, तो वो वाले जो वो भी दूध में डाल के पी सकते हैं कि नहीं, पानी में? दूध से आपकी क्या दोस्ती है? पानी पानी। अच्छा चल ठीक है। ठीक है,
ٹھیک اب آپ فون رکھیے, آپ کو جواب دیں گے ڈاکٹر غفار, ڈاکٹر حسیب. ٹھیک ہے, ڈاکٹر غفار کہتے ہیں میں نے. تو پانی میں ڈال کے پینے چاہیے, جو بھی ہومیوپیتھی کے ڈراپس ہیں وہ پانی میں ڈال کے پینے چاہیے, ٹھیک ہے, آدھے گلاس یا آدھے گلاس سے کم پانی میں. اور جو ہمارے نیند کے ڈراپس ہیں ان میں کچھ سیڈیشن نہیں ہوتی, ٹھیک ہے, آپ جب وہ لیتے ہیں صبح جب آپ اٹھتے ہیں بالکل فریش ہوتے ہیں, وہ آپ کو غنودگی نہیں طاری سر کرتا. بھاری نہیں ہوتا, نہیں بالکل نہیں, نیور. اور رنی نوز ہے, رنی نوز کے لیے سباڈیلا بہترین میڈیسن ہے, سباڈیلا 30. سباڈیلا, جی سباڈیلا 30 پوٹنسی میں. ٹھیک, سباڈیلا 30 پوٹنسی میں لینا ہے, پانی میں قطرے ڈال کے دن میں کتنی دفعہ؟ اور دن میں صرف رات کو. جی, اور جو زکام کے لیے, اور جو زکام کے لیے ہے وہ صبح اور شام, چونکہ صبح اور شام کو ایسے مریضوں کو زیادہ پرابلم ہوتی ہے. بالکل صحیح. جو الرجی کی دوائیاں ہیں, ٹھیک ہے, الرجی روکنے کی دوائیاں ہیں. کل بھی ہم نے سوات میں ایک پیشنٹ دیکھا جس کو برین ٹیومر تھا, ٹھیک ہے, اور بڑا ٹرمینلی ایل پیشنٹ تھا, این جی ٹیوب ان کو لگا ہوا تھا, ٹھیک ہے. ہم نے بھی ٹریٹمنٹ ڈینائی کیا ان کو کیونکہ 3 مہینے میں کافی اس نے گروتھ کیا تھا ٹیومر نے. ہسٹری لی ہم نے, ٹھیک ہے, جب ہسٹری ہم نے لی تو اینٹی الرجک میڈیسنز کا ایبیوز انہوں نے کیا تھا, ٹھیک ہے. تو جب آپ اس الرجی کو خشک کرتے ہیں, سائنس کو آپ جام کر دیتے ہیں, تو یہ پیچھے آپ کے ٹیومر بننے کا بھی اس میں خدشہ ہوتا ہے. اچھا, جی بالکل. مطلب اگر رنی نوز ہے جی تو اس کو ہونے دیں, اس کو ہونے دیں, ٹھیک ہے. سمپٹومیٹیکلی ٹریٹ کریں, ہومیوپیتھک میڈیسن کے ساتھ ٹریٹ کریں, ہوم ریمیڈیز کے ساتھ ٹریٹ کریں, لیکن اگر آپ اس کو سپریس کریں گے تو اکثر ہم نے دیکھے ہیں برین ٹیومرز کے کیسز میں جب ہم ہسٹری لیتے ہیں تو اینٹی الرجک میڈیسن جو ہے, جو نزلے کو روکنے والی دوائیاں ہیں, وہ زیادہ استعمال ہوئی ہوتی ہیں. ڈاکٹر صاحب سیلف میڈیکیشن کتنی ہارمفل ہے, جو خود دوائیاں کھا لیتے ہیں لوگ؟ سیلف میڈیکیشن بالکل خطرناک ہے, ٹھیک ہے, خصوصاً ایلوپیتھک میڈیسنز میں, ٹھیک ہے. جس طرح ہم بتاتے ہیں اگر آپ سنگل پیراسیٹامول بھی آپ لیتے ہیں, آپ اپنا ایس جی پی ٹی کروائیں, 1 گھنٹے بعد آپ کا ایس جی پی ٹی ریز ہوگا, ٹھیک ہے. ایس جی پی ٹی کیا ہوتا ہے؟ مطلب جو لیور کی گرمائش, اس کو ہم سادہ الفاظ میں کہہ سکتے ہیں. ہر ایلوپیتھک میڈیسن یا ہر انگلش میڈیسن جو ہے اس نے آپ کے معدے سے ہوتے ہوئے, لیور سے ہوتے ہوئے, کڈنی سے ہوتے ہوئے جانا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو بالکل وہ نیگیٹو اس کے اثرات ہوتے ہیں. صحیح, جی بالکل. جی, ہم بات کریں ڈاکٹر حسیب خانزادہ سے, اور بڑی اچھی انہوں نے بات بولی, تھوڑی سی فکر مجھے ہوگی ہے. دوائیاں خود سے نہیں کھانی ہے, جو ڈاکٹر صاحب ڈوزیج بتاتے ہیں اتنے ہی لیجئے, پانی میں لینا ہے, دودھ کا استعمال دوائیوں کے ساتھ آپ نے ہومیوپیتھک دوائی میں نہیں کرنا. جی. اور دوسرا یہ کہ اگر آپ کی نوز رانی ہے, زکام کی کیفیت ہے, تو اس کو بلاک نہ کریں, کیونکہ خدا نہ خاصا برین ٹیومر کی وجہ بن سکتی ہے. جو پیشنٹ ہے ان کے کیا چانسز سروائیول کے؟ ان کو ہم نے میڈیسنز دی, لیکن جو ان کا سروائیول چانس بہت کم تھا, کیونکہ 3 منتھ میں وہ جو ٹیومر 3 ماہ پہلے جو ایم آر آئی ہوئی تھی, جو 3 ماہ بعد ہوئی تھی, اس میں کافی ڈراسٹک انکریزمنٹ آئی تھی, تو اس کے چانسز بالکل کم تھے. ایسے پیشنٹ سے ملتے ہیں آپ تو آپ خود بھی سائیکولوجیکلی ڈسٹرب ہو جاتے ہیں؟ دیکھیے جی, ہمارے پاس بہت زیادہ اس طرح کے ٹرمینلی ایل پیشنٹس آتے ہیں جن کو ٹریٹمنٹ ڈینائی کیا گیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, جن کو کہا گیا ہوتا ہے کہ آپ اس کو بس گھر لے جائیں, ان کے لیے دعا کریں, ٹھیک ہے. اور اکثر جو ہے وہ ایسے پیشنٹس ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ سے بچ جاتے ہیں. اکثر ہمارے پاس ٹیومرز کے کیسز آتے ہیں, کینسر کے, لیور اسکلیروسس کے کیسز آتے ہیں, ٹھیک ہے, اور الحمدللہ بعض پیشنٹس ٹھیک ہو جاتے ہیں. معجزے ہو سکتے ہیں, اللہ کی شان ہے, اور دعا میں بڑی طاقت ہے, لیکن پھر بھی صحت کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. خدا نہ خواستہ اگر آپ کو جوڑوں کی تکلیف ہے تو ڈاکٹر حسیب خانزادہ موجود ہے, ایک اور کالر کو پروگرام میں شامل کریں. جی السلام علیکم, گڈ مارننگ. وعلیکم السلام. جی, کون بات کر رہی ہیں, کہاں سے؟ میں زاہدہ جی, اسلام آباد سے. کیا سوال کریں گی آپ؟ میں کہہ رہی ہوں کہ یہ سوال ہے کہ پانی کو آگ لگاتی ہے, تھوڑا ٹھنڈے پانی کو بچپن ہو جا کچھ گوڈوں میں بچا دیں. اچھا, ٹھنڈے پانی کو ہاتھ لگا کے سر میں درد شروع ہو جاتا ہے؟ اور سر میں درد ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ میں کھانا کھاتی ہوں نا, تو کھانا کھانے کے بعد میرے پیٹ میں بہت درد ہوتا ہے, تھوڑا سا کھاؤں سر, تھوڑا سا بھی کھائیں تو پیٹ میں درد ہوتا ہے. آپ کون سی دوائیاں استعمال کر رہی ہیں؟ دردوں کی گولیاں تو نہیں کھاتی ہیں آپ؟ نہیں, فی الحال میں دوائی تو یہ نوری اسپتال کی گلے کی کھا رہی ہوں, تھائرائڈ کی, وہ چھوٹی چھوٹی. کلینک پر آ جائے نا, آپ اسلام آباد نہیں کیجیے گا. بالکل. ایک تو آپ نے ایسا کرنا ہے کہ ڈاکٹر حسیب پریکٹس کرتے ہیں G9 اسلام آباد میں, پیراگون پلازا میں. نمبرز ان کی اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں,
آپ جائیں گی ان سے ایک دفعہ وزٹ کر لیجئے, کنسلٹیشن کر لیجئے, تاکہ آپ کو صحیح گائیڈ کر دیں وہ, ٹھیک ہے, فون پہ وہ بات نہیں ہو پائے گی. ٹھیک ہے, میں ان کا پروگرام بہت شوق سے دیکھتی ہوں, مشی خان کے پروگرام بھی آتے ہیں. جی جی بالکل آتے رہیں گے, ان کے والد صاحب بھی آتے رہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی, تھینک یو. ٹھیک ہے. اچھا, جس طرح انہوں نے بتایا نا کہ کچھ بھی کھاتی ہوں تو پرابلم ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, اس کے ساتھ انہوں نے اور بھی سمٹمز بتائیں. تو یہ لے رہی ہے تھائرائڈ کی میڈیسن, تھائروکسین لے رہی ہے, ٹھیک ہے. تھائروکسین از بیسیکلی اے پوائزن, ٹھیک ہے, یہ پوائزن, ٹھیک ہے. جب آپ وہ لے رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور لمبے عرصے سے لے رہے ہیں تو آپ کو یہ ڈائجسٹو پرابلم سہنے پڑتے ہیں, ٹھیک ہے. اسی لیے باقی جو معدے کی ادویات ہیں وہ استعمال کرنا ضروری ہے ایسے پیشنٹس کے لیے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. باقی یہ کہ ڈاکٹر حسیب پریکٹس کر رہے ہیں G9 اسلام آباد پیراگون پلازا میں. نمبرز آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں, اپوائنٹمنٹ لیجئے. فون پہ آپ کو ایک فرسٹ ایڈ ہیلپ تو مل جائے گی, لیکن وہاں جب ڈاکٹر صاحب کے سامنے بیٹھیں گے تو بہت سے یہ سوال پوچھیں گے, بہت سی چیزیں ذہن میں آ جاتی ہیں. جی بالکل, فیس نہیں لیتے ہم, پریشان نہیں ہونا چاہیے. فیس آپ نہیں لیتے؟ نہیں. سیریسلی؟ ہاں جی بالکل, ہم فری کنسلٹ کرتے ہیں. اچھا, زبردست جی. تبھی تو اللہ تعالیٰ نیت صاحب منزل آسان, ہاتھ میں شفا رکھیے. ایک اور کالر کو پروگرام میں شامل کرے. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. جی بھائی, کہاں سے بات کر رہے ہیں اور آپ کا نام؟ جی میں راول پنڈی سے بات کر رہا ہوں, محمد نبی. جی علی بھائی, کیا سوال ہوگا آپ کا؟ جی میں ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا تھا کہ مجھے اکثر رات کو 7 بجے یا 9 بجے کے ٹائم سر پہ نا الٹی سائڈ پہ بہت شدید درد ہوتا ہے, اور کان میں بھی درد ہوتا ہے, لیفٹ سائڈ کی کارنر پہ. ٹھیک ہے. اس کے متعلق سر میں ذرا پوچھنا چاہتا تھا, اور صبح کے ٹائم بھی کئی دفعہ ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. میں آپ کو میڈیسن بتاؤں گا اور آپ کوشش کیجئے گا کہ وزٹ کریں, ٹھیک ہے. کوئی سائنس کے, الرجی کے بھی آپ کو سمٹم ہو رہے ہیں؟ جی سر, الرجی ہو جاتی ہے, گرمی میں بہت ہوتی ہے. ٹھیک ہے. میں آپ کو میڈیسن بتاؤں گا, وہ لیجئے گا. 2 میڈیسن آپ کو بتاؤں گا. ٹھیک ہے سر, بہت مہربانی. یہ مجھے کافی تکلیف ہے, آپ کے بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ. ویلکم جی, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی صحت دے. ہاں جی, اکثر مائیگرین کے پیشنٹس آتے ہیں نا, بڑے کرونک قسم کے کیسز آتے ہیں, پچھلے 10 سال سے وہ درد سہ رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. ہمارے کچھ میڈیسنز کے ساتھ وہ بہت جلدی ٹھیک ہو جاتے ہیں. لیکسز میڈیسن ہے 30 پوٹنسی میں, ٹھیک ہے. اور دوسری میڈیسن ہے اسپائجیلیا اور لیگسس. جی, اسپائجیلیا اور لیگسس 30 پوٹنسی میں دونوں دوائیاں لینی ہیں, اور صبح اور شام انہوں نے لینی ہے انشاءاللہ, پانی کے ساتھ 1 چمچ پانی میں ڈال کے 5 ڈراپس. تو انشاءاللہ ان کا سر درد جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا. وزٹ کرنا چاہیے ان کو. بالکل جی, اور میں I'm really surprised کہ آپ کی کوئی فی نہیں ہے, اور ضرور جی وزٹ کریں, سامنے بیٹھ کے بات کریں گے, سوال جواب ہوتے ہیں تو بہت سی باتیں ذہن میں آ جاتی ہیں. سیکنڈلی, اگر آپ کو یہ میڈیسنس کے نام سمجھ نہ آئیں تو آپ ہمارا پروگرام ریپیٹ پہ دیکھ سکتے ہیں رات کو, اور اس کے علاوہ یوٹیوب پہ اپلوڈ ہو جاتا ہے. وہ نام آپ دہرائے جائیں گے تو اس کو آپ لکھ لیجئے گا, لیکن پانی کے ساتھ لینا ہے. جو ڈوزج ڈاکٹر صاحب بتا رہے ہیں اتنی ہی لینی ہے, دودھ کے ساتھ نہیں لینا. ایسے سوال کر دیتے لوگ کہ جی بالکل, ہماری جو میڈیسنز ہیں ہومیوپیتھی کی, یہ الکوہل میں پریزرو ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. پھر الکوہل کو جب آپ دودھ میں ڈالتے ہیں تو اچھا نہیں ہوتا. ظاہری بات ہے, وہ دودھ بھی پریشان ہوگا کہ ہوا کیا میرے ساتھ. میڈیسن ایک طریقہ, ایک پروٹوکول ہے, اس کو فالو کرنا ہے ہم نے. یہ پانی کے ساتھ جی ہنستے مسکراتے رہیں گے, ویسے آپ کی بیماری آدھی ختم ہو جائے گی. ونس اگین ڈاکٹر حسیب اسلام آباد G9 پیراگون پلازا میں پریکٹس کرتے ہیں. وہاں پہ جا کے نمبرز آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں, اس پہ کال کیجئے, اپوائنٹمنٹ لیجئے, ایک دفعہ کنسلٹ ضرور کر لیجئے تاکہ آپ کا علاج بہتر طریقے سے ہو سکے. اور جو لوگ پشاور میں رہتے ہیں وہ گلبہار کالونی میں جا کے تھرسڈے کو ڈاکٹر حسیب خانادہ سے ملاقات کر سکتے ہیں. آج ہم بات کریں جوڑوں کے درد کے حوالے سے. چلے جی, خدا نہ خاصا فرض کرے کہ مجھے جوڑوں کا درد شروع ہو چکا ہے. دیکھیں جی, جوڑوں کے درد کی جہاں بات آتی ہے وہاں پین کلرز کی بات آ جاتی ہے, ٹھیک ہے. اور پین کلرز آپ کے پین کو صرف کل کرتے ہیں, ٹھیک ہے, بجائے اس کے کہ آپ کا سبسائڈ کر دیں گے, ہاں ٹیمپریری طور پہ, ٹھیک ہے. اور جب آپ کا پین کل ہو جاتا ہے, آپ کو پین کی سینسیشن نہیں ہو رہی, اور آپ اس خراب جوڑ کو اور بھی انڈر سٹریس ڈال رہے ہیں, تو آپ کے جب پین کلر کا اثر ختم ہوگا 8 گھنٹے بعد, تو اس سے زیادہ سیویئر پین آپ کو ہوگا. اور 4-5 سال اس پین کلرز پہ گزارا کرتے کرتے جب آپ ایکس رے کرواتے ہیں تو آپ کو ڈاکٹر بتاتا ہے کہ آپ کا گھٹنا ختم ہو چکا ہے, ریپلیسمنٹ تک بات کی. پین کلرز جو ہے ان کو اوائڈ کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. اپنے روٹ کاز کو جو ہے وہ ایڈریس کریں. اچھا, آپ کی بات کا ٹری کالر ہے, میکسیمم کالر کے پروگرام میں شامل کریں گے. السلام علیکم, گڈ مارننگ. وعلیکم السلام میری پیاری سی بیٹی رضا,
حاجی صاحب خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب خیریت آپ کی خدمت میں بہت زیادہ آداب و سلام اور سلامتی. آمین آمین. بہت شکریہ جی. وعلیکم السلام. کیا سوال کریں گے آپ؟ اور میرا پہلے سوال بھی پورا نہیں ہوا. میرا تمام ٹیم کو بہت زیادہ آداب و سلام. وعلیکم آداب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب جی جی معاف کیجیے میری کال ڈراپ کیجیے گا. جی جی ڈاکٹر صاحب ان کے والد مرحوم اللہ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. آمین. بڑے واجب الاحترام ہستی تھی بے شک جی. اور میری ان کے ساتھ اکثر بات چیت چلتی رہتی تھی. تو میں نے فون اسٹارٹ کیا ڈاکٹر صاحب میرا مسئلہ ایک حل کر دیں. جی جی وہ پہلے ضرور. تو ہنسے اور پھر میں پوچھا جی میں جی میری داڑھی کے بال تو سارے سفید ہیں ٹھیک اچھا ہے ٹھیک ہے. اور میرے سر کے بال آدھے کالے ہیں اور آدھے سفید ہیں. اور سارے کے سارے سفید ہونے چاہیے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور آپ کی ایج کتنی ہے؟ 90. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. 90 ایئرز ینگ اونلی بولیں گے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی زبردست. ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. تو آواز سے تو لگتے نہیں ہیں آپ اتنے ایجڈ. جی آواز سے واقعی لکھتا لیکن جسمانی طاقت سے بھی نہیں لگتا. اور تو پھر رہ کیا گیا ہے حاجی صاحب ماشاء اللہ. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. وہ کہہ رہے بال سفید ہونے چاہیے. نہیں اگر بال آپ کے بلیک ہیں تو یہ تو اچھی بات ہے. کیوں ان کو آپ سفید کروانا چاہ رہے ہیں؟ نہیں بیٹا میں کالے چاہتا ہوں کہ سارے سفید ہو جائیں. ٹھیک ہے. لوگ عزت زیادہ کریں گے احترام زیادہ کریں گے. ارے نہیں جی اچھا صحیح ہے. ٹھیک ہے حاجی صاحب ابھی بتاتے ہیں آپ کو آنر بتاتے ہیں. ٹھیک ہے بہت شکریہ. اللہ آپ کو سلامت ایسی جوان رکھے صحت کے ساتھ رکھے. بال ان کی سفید کرنے جی نہیں بالکل اس طرح ممکن نہیں ہو پائے گا. ٹھیک صحیح صحیح جی مشکل ہے حاجی صاحب. اچھے سالٹ اینڈ پیپر بال ہیں آپ کے اتنے حسین لگتے ہوں گے ہے نا. بالکل سالٹ اینڈ پیپر بڑا بہترین لگتا ہے اور بڑا ڈیسنٹ ہے نا لک اس کا. ماشاء اللہ. ینگ ایٹ ہارٹ. اور عمر ایج میرے خیال سے کچھ بھی نہیں ہے. اگر صحت ہے جان ہے تو جہان ہے. بالکل بالکل. کافی سارے لوگ ہیں جو 80s پہ. ابھی کل ایک پیشنٹ آئے نا تو وہ اپنے بیٹے کو ساتھ لے کے آئے تھے. خود وہ سپورٹ کے ساتھ تھے ہمسا لے کے نا. اچھا تو ان کی تھوڑی چھوٹی موٹی تکلیفیں تھی نا تو ان کو ہم نے میڈیسن دی. اب ان کے جو بیٹے ہیں وہ بھی اپنی تکلیفیں بتانے لگے. کہنے لگے کہ میرے جو گھٹنے ہیں ان میں درد ہے اور کمر میں درد ہے. میں کہا یار آپ اپنے والد کو دیکھو. ٹھیک ہے ان کو چھوٹا سا معدے کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے اور آپ جو ہے ابھی سے جوڑو پیٹ ان کا اتنا نکلا ہوا نا. میں کہا آپ کو میں میڈیسن نہیں دوں گا آپ کو میں جوگرز پرسکرائب کرتا ہوں. تو وہ جوگرز آپ لیں اور آپ صبح اٹھ کے تو 1-2 کلومیٹر دوڑ لگایا کریں. بالکل زبردست آسم جی. اتنے اچھے ماشاء اللہ سے پریزنٹ پرسنالٹی کے ساتھ ڈاکٹر ہوں تو طبیعت ویسی ٹھیک ہو جاتی ہے. اور ہم کب جائیں گے جی F9 پارک؟ اس سے پہلے کہ آپ کو تھینک یو بولوں میں تاکہ ہم ریکارڈ کر سکیں ان کو. ہاں انشاءاللہ نیکسٹ ویک پلان کر لیتے ہیں. بس ٹھیک ہے جی. میں نے آنا بڑی دور سے. میں پہنچی ہوگی صبح جاگرز پہن کے. ضرور ضرور. کچھ کہنا چاہیں گے تمام دیکھنے والوں کو؟ اپنے اور اپنے ارد گرد اپنے فیملی ممبرس کا خیال رکھیے گا. ٹھیک ہے خوش رہیے گا اور پریشان نہ ہوئیے. پریشان نہ ہو. ہنستے مسکراتے رہیں. ڈاکٹر حسیب کی طرح سے اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سلامت رکھے مسکراتا رکھے اور آپ کے ہاتھ میں ایسی شفا رکھے. تھینک یو سو مچ جی. ڈاکٹر حسیب خانزادہ کے ساتھ جب بات چیت شروع کرتے تو پتہ ہی نہیں چلتا ہے. ہماری فیملی کا حصہ ہیں اور اچھی بات یہ ہے کہ کسی لالچ کے بغیر یہ کام کر رہے ہیں. پروگرام کو آگے بڑھائیں گے جی. اب کیا کرنا ہے جی؟ بریک لے لیں. لیٹس ٹیک اے اسمال وقفہ. بریک نہیں کہنا, وقفہ لے کے جلدی سے واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پاکستان کے شہر شہر آپ دیکھ رہے ہیں K2 سحر. میں ہوں ندا عمران. آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایوری منڈے اور ٹیوزڈے. ایک حسین صبح کا آغاز کرتے ہیں ساتھ مل کے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ یہ دن ہمارا خیریت سے گزارے, عافیت سے گزارے. آنے والے تمام دنوں میں ہمیں خوشیاں دیکھنا نصیب ہوں. اور اس ایک نئے ہفتے کا آغاز ہو چکا ہے. آپ سب جانتے ہیں کہ ہم لوگ کتنے اسپورٹس کے شوقین ہیں اور جیسے ہی بات کھیلوں کی آئے تو ہم ذکر کرتے ہیں کرکٹ کا. لیکن آج کسی نئے اسپورٹ کے ساتھ میں پروگرام کا آغاز کرنا چاہ رہی ہوں. بیسکلی وجہ کھیل نہیں ہے بلکہ وہ تقریب ہے جس کی وجہ سے مجھے ایک موٹیویشن ملی. مجھے اچھا لگا, کچھ ہٹ کے دیکھنے کو ملا تو چاہ کے شیئر کروں. میں پہلے بتاتی چلوں کہ میں ردا عمران ہوں.
एक हफ्ते बाद मुलाकात हो रही है, आँख ओझल पहाड़ ओझल, इसलिए मैंने कहा बताना बहुत ज़रूरी है। और मुझे खतीजा का शुक्रिया अदा करना है फॉर दिस वंडरफुल ईयरिंग, जो कि हाथ का बना हुआ सारा काम है। बहुत शुक्रिया, निदा का शुक्रिया, इसके अलावा उज़मा का शुक्रिया फॉर द ड्रेस, एवरीथिंग इज़ सो प्रिटी। हाथ के काम की अपनी एक बात होती है। तो जनाब ऐसा है कि हम लोग सब क्रिकेट के दिलदादा हैं, क्रिकेट है तो हम हैं तो क्रिकेट है। लेकिन आज कल कतर में हो रहे हैं जी फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप हो रहा है, जो कि 4 साल के बाद होता है। इस दफ़ा के जो अब तक के जो चैम्पियन है, इस साल तक के जो चैम्पियन है वो फ्रांस है और जो फेवरेट टीम है वो ब्राज़ील है। ठीक है जी, जिस वजह से मैं ये बात शेयर कर रही हूँ आपके साथ, वो इसकी ओपनिंग सेरेमनी की तकरीब है, जो कि बहुत खूबसूरत है। सब जानते हैं कि कतर हमारा एक ऐसा इस्लामी मुल्क है जो कि इस्लामी इक़दार को फॉलो करता है। यही झलक हमें नज़र आई इस ओपनिंग सेरेमनी में भी। नॉर्मली डांसेस होते हैं, म्यूज़िक होता है, रंग होते हैं, वो सब था, लेकिन इस्लामी रंग के साथ हमने बहुत खूबसूरत परफॉर्मेंसेस देखी। तो जो मैं आपको इस पीस दिखाने वाली हूँ, एक बार और बताती चलूँ, ये पाकिस्तान इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान के लिए बड़े एजाज़ की बात है कि फ़ुटबॉल जो हैं वो पाकिस्तान से बन के गए हैं। एक कंपनी है, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी सियालकोट में, उसने ही फ़ुटबॉल बना के दिए हैं। और अल रिहाला, आई होप मैंने सही नाम बोला, मैं करेक्ट करती हूँ, उस फुटबॉल का नाम है जो कि ओपनिंग सेरेमनी में इस्तेमाल हुआ, जो कोर फुटबॉल है उसका नाम है। और कह रहे हैं कि जी 8 लाख उसके रेप्लिकास बनेंगे। तो ये हमारे एजाज़ के लिए बात, हमारे लिए एजाज़ की बात है कि फीफा वर्ल्ड कप में जो फुटबॉल इस्तेमाल हो रहे हैं वो पाकिस्तान से बन के जा रहे हैं, फॉरवर्ड कंपनी उनकी तरफ से है ये। और दूसरी बात, जो सेगमेंट मैं आपको दिखाऊंगी उसमें आपको हॉलीवुड के बहुत बड़े स्टार मॉर्गन फ्रीमैन नज़र आ रहे हैं और उनके साथ हैं गानम अल मुफ्ता, जो कि एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं। 20 साल के हैं ये, माजूर तो कहना नहीं चाहिए लेकिन फिज़िकली चैलेंज्ड हैं। बचपन में इनको कोई एक बीमारी हो गई थी जिसकी वजह से इनका निचला धड़ जो है वो अलहदा कर दिया गया था, उसकी सर्जरी कर दी गई थी, लेकिन इसकी वजह से वो डिमोटिवेट नहीं हुए। एक आइसक्रीम कंपनी के मालिक है जिसमें 60 मुलाजिम हैं और इसके अलावा बहुत काम करें, पूरी दुनिया में जाते हैं गानम अल मुफ्ता, और 20 साल के हैं और लोगों को मोटिवेट करते हैं। तो मॉर्गन फ्रीमैन ने उनसे पूछा कि इस दुनिया की जो डाइवर्सिटी है इसकी खूबसूरती क्या है, ये किस मकसद के लिए बनाई गई है। तो गानम अल मुफ्ता ने कुरानी आयात पढ़ी हैं, वो क्या, आइए देखते हैं, उसके बाद इस बात को आगे बढ़ाते हैं। जी वेलकम बैक टू K2 सहब हृदय इमरान। अब बहुत सी बातें करनी है जी, कुछ रेसिपीज शेयर करनी है, बर्थडे विश भी करना है, मेहमान हमारे आ चुके हैं कि म्यूजिक होगा, लेकिन हम पहले जाएंगे सीधे हाथ पे, आगे जाके राइट टर्न लेंगे, क्योंकि मेरे साथ मौजूद है एक ऐसी टैलेंटेड खातून। डॉक्टर हसीब के हाथ में शिफा है ना, इनके हाथ में जायका है, बहुत मज़ेदार खाने बनाती हैं, बड़े मुश्किल खाने बनाती हैं। आज ही बड़े मज़े की रेसिपी भी लेकर आई हैं, इनकी जर्नी के हवाले से बात करेंगे, क्यों खाने बनाने शुरू किए, डिज़र्ट्स इतने मज़ेदार क्यों बनाती, क्या दुश्मनी है हमसे। लेट्स वेलकम अमल फरूख शाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र है इदा, बहुत दिनों बाद मुलाकात हुई। बिल्कुल, ना बुलाती तो बात ना होती हमारी, है ना? हाँ जी ऐसे ही। अम्मी कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आप खाने पकाने की तरफ रुझान कैसे हुआ? बस ये बचपन से जो ना थोड़ा शौक था, अच्छा खाना बनाना, मुख्तलिफ खाना बनाना और सबको खिलाना ना, सही। तो वो पैशन एक होता है ना हमेशा से, तो बस उसी ने एक कह लें बिजनेस की तरफ थोड़ा रुझान ले आया, वो मेरा बहुत सी पैशन। खवातीन इस तरफ आई हैं, लेकिन मैंने जो आपके खाने देखे हैं बड़े डिफरेंट से होते हैं। कैसे सीखती हो, एक्सपेरिमेंट करती हो, मतलब कैसे? अच्छा पता है रिदा, मैंने एक्सपेरिमेंट्स और अपनी इनोवेशन और वो चीज़ें सारी की हुई। बेसिकली मेरा वैसे ताल्लुक कुछ मीडिया इंडस्ट्री के अंदर से ही था। अच्छा। लेकिन ये ऐसा है कि जिसे बनाया ना तो लोगों ने मांगना, जैसे आपके लिए डिमांड, मेरे प्रोडक्ट की डिमांड ने मुझे खींचा कि नहीं आप बिजनेस शुरू करो, उस तरह से स्टार्ट हुआ। कितना अर्सा हो गया अमल? मैंने 2017 में स्टार्ट किया था। अच्छा, देन देयर वाज नो लुकिंग बैक। हाँ, देयर वाज नो लुकिंग बैक। और क्या लेकर आई हैं आज? आज मैं आपको ना अपने सिग्नेचर पैवलोवास लाई हूँ। ये एक्चुअली ये वो डिश है जिससे मैंने अपना बिजनेस शुरू किया था। रियली? हाँ। ओके जी, ये डिजर्ट है? बिल्कुल, ये डिजर्ट क्या है। खास बात है जी? लुक सो यम्मी। कब खाएं इसको शबीर भाई, खा लें? नहीं आए, अच्छा सही है। अच्छा क्या है जी? अच्छा ये ना एक न्यूजीलैंड ओरिजिन का डिज़र्ट है बेसिकली। ठीक है। इसकी जो बेस है ये मिरैंग बेस है, यानी कि हम एग वाइट्स के साथ बनाते हैं, एग वाइट्स और शुगर के साथ। ठीक। उसके बाद उसके ऊपर हम व्हिप क्रीम डालते हैं और देन कोई फ्रूट ऊपर। ठीक। ट्रेडिशनली यही होता है, आप कोई टैंजी फ्रूट डालें ज़्यादा अच्छा होगा, लेकिन मैंने इसमें बहुत सारे फ्यूजन फ्लेवर्स भी इंट्रोड्यूस कराए हुए जो यहाँ के लोगों को की चॉइसेस के अकॉर्डिंगली हैं। इतना कुछ हसीन लग रहा है कि दिल नहीं कर रहा कि मैं इसको हाथ लगाऊं।
میں اس لیے غور سے دیکھ رہی ہوں کہ میں کب اس پہ حملہ کروں اس سے پہلے کہ جو ہمارے اکٹھے ہوئے نا سارے ہمارے نوجوان مجاہد ہمارے ہم تک پہنچے. سو یمی. اچھا میٹھا زیادہ لوگ پسند کرتے ہیں یا نارمل؟ دونوں طرح کے لوگ ہوتے ہیں, تو وہ میں پھر لوگوں کے اندر پوچھے سے یہ ڈیزرٹ ہے نا, اس کی بیس کافی زیادہ میٹھی ہوتی ہے, تو اسی لیے اوپر فروٹ جو ہے تھوڑا ٹینجی اگر ڈالیں تو وہ اس کو جو ہے نا بیلنس آؤٹ کر دیتا ہے. ٹھیک ہے جی. عمل فروخ شاہ ہمارے ساتھ موجود ہے. 3 سٹیپ میں جلدی جلدی ریسپی بتا دیں, پھر ہم نے جانا ہے ایک اور گیسٹ کے پاس, بڑے مزیدار سے گیسٹ ہیں. ریسیپی اس کی بہت سمپل ہے لیکن اس میں ٹیکنیکس بہت انوالوڈ ہیں. آپ نے اس میں ایگ وائٹس اور شوگر کو آپ نے اچھی طرح سے بیٹ کرنا ہے, اتنا کہ جب آپ اپنے باؤل کو الٹا کریں نا تو اس میں سے گرے نہیں, اسٹف پیکس بن جائے. پھر اس میں ہم تھوڑا سا ونیلا ڈالتے ہیں یا واٹ ایور فلیور یو وانٹ, اور تھوڑا سا کارن فلاور. ٹھیک ہے, اس کو آپ مکس کریں گے, شیپس دیں گے, اور آپ اوون میں 120 ڈگری سینٹی گریڈ پہ آلموسٹ 1.5 آور اس کو بیک کریں گے. ٹھیک ہے. بیک کرنے کے بعد آپ نے اوون نہیں کھولنا, 3 سے 4 گھنٹے اوون میں ہی پڑے رہنے دینا ہے بند کر کے. جی, اس لیے کافی ٹائم لگتا ہے. ان دا مین وائل آپ اپنی کریم وپ کریں, کریم کے اندر چینی ڈالیں, یا اگر آپ کوئی نان ڈیری ویپنگ کریم یوز کریں تو اس کے اندر چینی کی ضرورت نہیں ہوتی. تو عام طور پہ لوگوں کو وہ آسانی سے مل جاتی ہے مارکیٹ میں نان ڈیری ویپنگ کریم, اس کو ہینڈل کرنا آسان ہوتا ہے, تو اس لیے ان کے لیے میں بتا رہی ہوں. اوپر فروٹ سے سرو سجائیں اور اس کے بعد پھر ہلہ بول دیں اور کھائیں. اور عمل کو بھی یاد رکھیں, اس کو میں نے کہیں چھوڑنا نہیں ہے. میں اور عمل اور یہ ہم ساتھ ساتھ رہیں گے, کیونکہ میں نے اب آپ کو ملانا ہے کیسے مہمان سے جو بڑی خوبصورت پرسنالٹی کے حامل ہیں. ہاں جی, میں ادھر ہی لے کے جائے, خیال سے میں چھوڑ کے جاؤں گی اس کو. نو, کوئی اعتبار ہی نہیں کھانے کے معاملے میں کسی پہ. تو یہ ایسی شخصیت ہیں, ہنستے مسکراتے رہتے ہیں, ٹیلنٹڈ فیملی سے ان کا تعلق ہے. آج عمل آپ ساتھ ساتھ آ جائیں. بالکل جی. اور اس کے علاوہ گاتے بہت ہی حسین ہیں. اور ابھی میں اصل میں سرپرائز دینا چاہ رہی ہوں, بتانا چاہ رہی ہوں کیسے ایسا وہاں پہنچے. پلیز پٹ یور ہینڈس ٹوگیدر اور ویلکم کریں گے ہم جنید سمی خان کو. السلام علیکم, کیا حال چال ہے؟ گڈ مارننگ. How are you? I'm totally fine. کیسے ہیں؟ عمل تشریف رکھیں آپ. یہ جی آپ کے لیے اسپیشلی لے کر آئے ہیں نا. مجھے بھی شوق کھانے کا ہے, you can see. جی. ان کی جناب شادی ہونے والی ہے. جی انشاءاللہ. ہے نا. کب ہے شادی آپ کی؟ 9 days from now. 9 days. یہاں پہ ڈھول کیوں ہونی چاہیے تھی آپ کی؟ Next time, for sure, for sure. اچھا جی, ان کے تعلق سب جانتے ہیں کہ میوزک کی فیلڈ سے بہت حسین کی آواز ہے, اور سمجھے کہ ری لانچ کیا اپنے آپ کو آپ نے کافی عرصے کے بعد. جی ہاں جی ہاں. تو کہاں تھے کتنے عرصے؟ کووڈ آ گیا تھا, سارے انڈر گراؤنڈ چلے گئے تھے, تو انشاءاللہ بس ناؤ ری لانچ ٹائم. اینڈ یو آر سیریس اباؤٹ ری لانچنگ؟ او ڈیفینیٹلی, یہی آتا ہے بس. کھانا اور گانا, ایگزیکٹلی, دونوں سریلے کام ہیں یہ. اس میں بھی سر نہ ہو تو ایک چیز مزے کی نہ بنے. دس جی, اگر کھانے میں سر نہ ہو, سریلے نہ ہو کھانے, تو مزہ نہ آئے. بالکل صحیح بات, صحیح بات. تو کیا آج آپ سنائیں گے, یا آج آپ کیا لے کر آئے اپنے تمام فینس کے لیے؟ میرے پاس میرا وہ فرسٹ گانا, تھرڈ گانا, سوری, دل تنہا آوارہ. دل تنہا آوارہ. اچھا, ہاں بالکل بالکل. تو جی ہم گانے بھی سنیں گے. اگر آپ نے کوئی فرمائش کرنی ہے تو 41022251 پہ کال کیجئے. بہت سی دعائیں ہیں جنید کے لیے, ان کو بیسٹ آف لک بھی بولیے, ایک نئے سفر کا آغاز کر رہے ہیں, اور گانے کی فرمائش بھی کیجئے. کوئی ریسیپی پوچھنی ہے تو عمل بھی یہاں موجود ہے, آپ ان سے بھی بات کر سکتے ہیں. آپ کی پارٹیسپیشن ہونا بہت ضروری ہے. کیا جی گانا ہو جائے ایک؟ ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے, گانا ہم سنیں گے. اس کے علاوہ مجھے برتھ ڈے وش کرنا ہے. ایک اور عمل ہے جی, عمل خان کو. عمل وش یو اے ویری ہیپی برتھ ڈے. خوش رہو, سلامت رہو, اسی طرح ہنستی مسکراتی رہو, اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا. آج جب کیک کھاؤ تو ذرا یاد رکھنا بزرگوں کو بھی کہ ہم بھی کیک کھا سکیں. بٹ وش یو اے ویری ویری ہیپی برتھ ڈے. وہ تمام لوگ جو برتھ ڈیز منا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں خوشیاں لے کر آئے اور آپ اس طرح سیلیبریٹ کرتے رہیں. ٹھیک ہے جی. جنید سمی خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہم ان سے گانا بھی سنیں گے, ان کی جرنی کے حوالے سے بھی بات کریں گے. گانے بھی بڑے مزیدار لے کر آئے. اچھا, آپ سوشل میڈیا پہ اس کو لانچ کریں گے؟ میں نے آلریڈی کیا لانچ, اس کو کر دیا ہے لانچ. چلے جی, the stage is all set. جی آپ کی طرف ہم آتے ہیں. ٹھیک. میں چلا کہنے کی جی, میں چلا جی بھائی جنید سمی خان. آئیے سنتے ہیں. آپ ادھر آ جائیں گے؟ میں آپ ہیں جی, پلیز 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 آ جائیے. تو ہاں جی بالکل بالکل, ایوری چیزیں سیٹ ہو رہی ہیں. So many ways I've been
searching for you. I've been searching तो for चला मैं चला चलता रहा मैं तेरे बिन हो तो चला मैं चला चलता रहा मैं तेरे बिन हो तेरे बिन oh, so many times, so many ways. I've been searching for you. I've been searching for you. Searching for ऐसी यादा से जो तूने देखा दिल मेरा तोड़ा तन्हा क्यों छोड़ा बेचैन हूँ मैं ओ मेरी जाना अब ना सदाना तू आ भी जाना तो चला मैं चला चलता रहा मैं तेरे बिन तो चला मैं चला चलता रहा मैं तेरे बिन हो तेरे बिन You've played me long, but I've been searching for you. तो क्या हुआ जो तू गया चलता रहा मैं तेरे बिन हो तेरे बिन I've been searching for you. जबरदस्त, शुक्रिया जी थैंक यू बड़ा फिल्मी किस्म का ये कोई सॉन्ग है ना, लंबी सड़क पे जी। ड्राइव कर रहे हैं, जी बस कुछ ऐसा ही है. launched it a few years ago so I'm trying to relaunch it now It's beautiful, it's Thank you. beautiful, बहुत शुक्रिया। very rich. आपके गाने कौन लिखता है? ये मैं I got a song from Narez Munir Okay, जी जी ठीक, ठीक, and ठीक. अदनान भाई ने इसका वो म्यूजिक किया अच्छा, वो टच नजर आ रहा है जी, उनका जी, ना. जी। तो आप खुद भी अरेंजमेंट किए, तो आप भी मुस्लिम इंस्ट्रूमेंट्स प्ले करते I हैं? can play keyboard a little bit Okay, but not too much not like your brother. नहीं nowhere near अमल, आपको म्यूजिक का शौक है? बिल्कुल है, म्यूजिक का शौक किसको नहीं होता किसको जी? नहीं होता? Do you sing? नहीं, आई डोंट सिंग। मुश्किल काम है ना? मुश्किल काम है, मतलब वैसे जैसे आप कह लें हल्ला गुल्ला शादियों में मिल के कजिन्स गा रहे हैं या कुछ फ्रेंड्स गा रहे हैं, इस तरह की तो बातें होती हैं, लेकिन आई कैन सिंग डेफिनेटली। कुकिंग करते हुए गाने वाने सुनती हो? मतलब हाँ बिल्कुल बिल्कुल गाने सुनते हैं। तो अच्छा, इनको इंस्पिरेशन मिली आहिस्ता आहिस्ता, उन्होंने काम को सीखा, आपको इंस्पिरेशन किससे मिली? एक्चुअली अपने भाई से ही जी सही। जब हम थे जब मैं था आई वाज अबाउट 9 years old, he was 12. अच्छा, तो फिर हमारा वो बैंड था, अच्छा, लेजेंड्स उसका नाम था, लेजेंड्स। तो I was the lead singer then actually. वाओ, फिर Adnan bhai went his way, I went my way. हाँ बिल्कुल So I'm सही, trying to get back, make a U-turn. बिल्कुल बिल्कुल, नहीं होना He चाहिए। was the inspiration. He taught me a lot. जी जी। तो इसके लिए जैसे कि क्लासिकल म्यूजिक के लिए बहुत रियाज की जरूरत होती है, ऐसे जॉनरा के लिए Same भी? जी, same. Okay. But first you have to have the raw talent or it comes from God. It comes from, जी, no जी, doubt, जी, no जी, doubt. God मुझे gift. कहते हैं बचपन से शौक था, वो स्पार्क होता है। जी जी, सही बात है। बिल्कुल सही। अच्छा, फेवरेट सिंगर दोनों बताएंगे, आप फेवरेट शेफ का पूछ सकती हूँ? नहीं पूछ सकती, चलो सही। दोनों सिंगर्स बताएंगे फेवरेट सिंगर कौन कौन से? मुझसे सवाल, अच्छा फेवरेट सिंगर बहुत सारे हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है ना मतलब वैसे मैं बहुत सारे लोगों को सुनती हूँ। ठीक है। आप एक नाम आप पाकिस्तान से पूछना चाह रही हैं तो जो है
عاطف اسلم, عاطف اسلم ڈیفینیٹلی. عاطف اسلم کے گانے جو ہے نا وہ بالکل آپ چلا لیں تو بہت مزہ آپ کو آتا ہے. عاطف اسلم سن سکتے ہیں ہم. ہاں بالکل صحیح. What about you, Junaid? میرا all time favorite is Michael Jackson. Michael Jackson. Oh yeah, without a doubt. اور یہ بہت زبردست بریک ڈانس بھی کرتے ہیں. تو وزن بڑا لیکن تماشا میں ان کو دیکھا تھا میں نے. ایگزیکٹلی. اچھا جی ایک جی ویڈیو بھی ہے ہمارے پاس جنید کی سانگ کی ویڈیو ہے. کس کے لیے بنایا سانگ یہ؟ نہیں بس جسٹ جنرلی جسٹ کہہ دیں منگیتر کے لیے. آف کورس ناؤ اٹ از ناؤ. اب دیکھو خیال آیا. واٹس ہر نیم؟ ہر نیم از فاطمہ. فاطمہ. ان کو بالکل آپ کا نام یاد نہیں تھا, میں لڑائی کرا رہا ہوں اور میں نے بولا ہے. Actually, I launched a song about 2 years ago. 2 years ago. So I met Fatima this year. So, Chalo, but now it is dedicated to her. Yeah, absolutely, absolutely. آگے دیکھتے ہیں جی کہ جنید کون سے سانگ لے کر آئے آپ کے لیے ڈیڈیکیٹڈ ٹو فاطمہ. اچھا سانگ ہے ابھی ان کا, پلے کریں گے ابھی ہم. اچھا ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں, ابھی ہم بات چیت کر لیتے ہیں, اس کے بعد ہم پھر ہم سانگ پلے کر دیں گے. اور اگر آپ نے بھی کوئی فرمائش کرنی ہے تو 41022251 پہ کال کیجیے اور آپ فرمائش بھی کر سکتے ہیں, کوئی ریکویسٹ کر سکتے ہیں, ریسیپی پوچھنی ہے تو ضرور پوچھیے. روٹین کیا ہوتی ہے جی آپ دونوں کی؟ دونوں اپنی اپنی فیلڈ کے باہر ہے, سارا دن کی بزی رہتے ہیں, اس کے پاس آرڈرز بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں. ناؤ یو لانچنگ یور سیلف, تو کیا اسکیڈول ہوتا ہے سارا دن کا؟ I am trying to lose weight first of all. اچھا Not that weight has a... آج تو نہیں ہوگا. آج نہیں ہوگا, آج تو cheat day like lots of days. Okay. But I'm trying to lose weight again. ٹھیک. COVID سے پہلے I lost about 40 kilos. جی in 8 months. لیکن وہ wrong habits, bad company. Exactly. 30 came back, you know. 30 came It's back. a nightmare. Okay, So okay. I can lose weight, but وہ اس کو maintain کرنا کافی hard ہوتا ہے. مشکل ہوتا ہے, اور اتنی جلدی ہم پٹ آن کر لیتے ہیں. کچھ لوگ تو ہوا بھی کھائیں تو لگ جائے تو ان کو لگ جاتی ہیں. صحیح بات, صحیح بات. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کچھ بھی کھا لیں ان کو نہیں لگتا. بڑے لکی لوگ ہوتے ہیں وہ. What about you, عمل کیا روٹین ہوتی ہے؟ میری بھی روٹین مطلب کافی ساری چیزیں بیچ میں چل رہی ہیں. ایک یہ بزنس ہے, ایک دو چیزیں اور چل رہی ہیں, تو بس وہی سارا دن میں چلتی ہیں. یوزلی ویکینڈز میرے آرڈرز کے ساتھ زیادہ بزی رہتے ہیں, تو جو ہے ان پہ میں بس بالکل ٹائم کہہ لیں آپ لوگوں کا ویکینڈ ہوتا ہے نا, میرا ویکینڈ ورکنگ ڈے زیادہ ہوتا ہے. تو یہ فل ٹائم پروفیشن ہے آپ کا یہ؟ نہیں مطلب فل ٹائم ایز ان کہ آپ اپنے بزنس کو جتنا فل ٹائم دیں گے نا اتنا ہی وہ آگے چلے گا. تو آبویسلی تو اس کے لیے کافی ٹائم آپ کو دینا پڑ رہا ہوتا ہے. مینلی ابھی کچھ عرصے سے تو میں یہی کری. کووڈ میں آبویسلی تھوڑا بریک لگا, چیزیں کافی پیچھے چلی گئی, تو اس کو تھوڑا پک اپ واپس کرنے کے لیے کوشش. ایگزیکٹلی. اتنا ڈپریسنگ وہ ٹائم تھا 2019 کا, شکر کیا کہ ختم ہوا ہے, اور مجھے لگتا تھا ٹائم ختم ہی نہیں ہوگا. اٹ واز سو ڈپریسنگ. آپ امیجن ہی نہیں کر سکتے تھے ایسا وقت بھی کبھی دیکھنے میں ملے گا آپ کو. بالکل بالکل عجیب کیوس. اس کے بعد خاموشی جو ہم ہالی ووڈ فلمز میں دیکھتے ہیں, بالکل وہ کوئی اللہ نہ کرے ایسا کچھ دوبارہ سے ہو. لیکن یہ کہ ری لانچ کرنے کا خیال کیوں آیا آپ کو جنید؟ بس مجھے یہی آتا ہے, اینڈ ٹل آئی گو ٹو نیکسٹ ورلڈ یہی بس کرتا رہوں گا جی انشاءاللہ. بالکل. تو اس میں اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہتے ہیں بس. بٹ ڈو یو تھنک کہ پاکستان میں میوزک کے تھرو آپ ارن کر سکتے, یو کین رن یور کچن ویل ود میوزک؟ yes and no, it depends what level of success you get. And I'd love to go to India. I mean, just go there and perform. Come back. Being a Pakistani yes, singer, just and then come back. Let me clear, as a Pakistani singer آپ جائیے, پوری دنیا میں جائیں. ہاں بالکل صحیح, بالکل صحیح, بالکل صحیح ہے. اور آپ کے کیا ارادے ہیں جی ریگارڈنگ مائی بزنس؟ ڈیفینیٹلی اس کو بھی آگے مطلب ایک اچھا آپ کو ہر جگہ نظر آئے, ایک ویل نون برانڈ بنانے کا ارادہ تو کچھ ایسا ہی ہے. اللہ میں بس دیکھیں آپ کو چند سالوں میں مطلب بالکل دل یہی ہے کہ اس کو ایسا ہو کہ ایک ورلڈ ریناؤنڈ نیم ضرور بنے, پاکستان میں بھی اور باہر بھی ضرور. وائی ناٹ وائٹ. پاکستانی کھانے زیادہ مزیدار ہوتے ہیں اور پکانا آسان ہوتے ہیں یا یورپین یا جو بھی انٹرنیشنل کانٹیننٹل کی اگر ہم بات کریں تو؟ دیکھیں آسان مشکل جو نا یہ آپ کے پیشن کے اوپر ہے. دونوں چیزیں بالکل مطلب آپ کو آسان بھی لگیں گی, مشکل بھی لگیں گی, لیکن یہ آپ کے پیشن کے اوپر ہے کہ آپ اس کو کیا کریں. مجھے زیادہ مزہ آتا ہے فیوژن کرنے میں, ڈفرینٹ چیزوں کو ایسٹ اور ویسٹ کو ملا لیں آپ. جیسے کیا بنائیں فیوژن میں؟ جیسے مثال کے طور پہ میں نے اپنے بزنس میں ایک انٹروڈیوس کیا جلیبی ٹاکوز. مطلب جلیبی ٹاکوز تو دیٹس اے فیوژن کہ آپ کو دونوں جگہوں کا فیوژن کر لیں آپ. پھر نئی نئی چیزیں انٹروڈیوس کرانے کا. پیولووا اسلام آباد میں کوئی بھی نہیں بنا رہا تھا, سب سے پہلے میں نے بنانا اسٹارٹ کیا. پھر اس کے علاوہ میرا ایک ہے پاٹ کیکس ہیں,
पिक्चर्स मैं लेकर आई हूँ, अगर आप बाद में दिखाएं तो जी बिल्कुल, बताइएगा। पिक्चर्स भी दिखाते रहे। नहीं अभी नहीं, आप बाद में दिखाइएगा। पॉट केक्स हैं, उसके अंदर ये कि वो मड पॉट में केक बना होता है, तो उसका आइडिया ये है कि एक आप कह लें कैक्टस शेप पॉट बिरयानी मिलती है उस तरह से मिट्टी के पॉट में, मट्टी के पॉट में मैंने बनाया हुआ है। उसका आइडिया बेसिकली ये है कि बच्चों को इनकरेज करें। आप देखें आजकल ग्लोबल वार्मिंग है, इतना ज़्यादा हमें प्लांटेशन की ज़रूरत है, तो बच्चों को एक फन वे में इनकरेज करें कि भाई आप पहले खाओ एंड देन रीग्रो करो इन द सेम पॉट ना। तो फिर बच्चे इतने शौक से वो मुझे पिक्चर्स शेयर भी करते हैं, अपने प्लांट की केयर करते हैं, उनमें एक हैबिट इनकलकेट करने के लिए ना। तो इस तरह से गाहे बगाहे कोई ना कोई चीज़ है, कीप इंट्रोड्यूसिंग ना, जो थोड़ा डिफरेंट लगे लोगों को, अट्रैक्टिव भी हो। बिल्कुल अट्रैक्टिव, बिल्कुल सही है जी। अब वीडियो तैयार है, सॉन्ग की वीडियो तैयार है। आइए देखते हैं कि जुनैद समी खान का सॉन्ग जो है वो कौन सा है। Awesome. इतना सैड एंड कर दिया, फुल हंस रहे बैठ, लेकिन हो मार दिया उसको। I'm still here. किसका कॉन्सेप्ट था इस गाने का? ये my cousin Zakria, Zach Khan जी. He remake the video and he directed सब कुछ. Okay. You have a beautiful voice. शुक्रिया। और किस जॉनरा में गाना पसंद करते हैं आप ना? क्योंकि सैड सॉन्ग नहीं गाने। नहीं सैड नहीं, सैड भी पसंद है। I like happy songs more actually. है ना? जी हाँ जी। You have happy voice. जी, which makes you feel good and जी Exactly. अच्छा, खाने में क्या चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट होती है? पकाने में, खाने में तो खैर खुराक अच्छा होना इम्पोर्टेंट है, लेकिन क्या चीज़, अभी इनसे भी पूछूंगी मैं इनके हवाले से, क्या चीज़ इम्पोर्टेंट होती है कि चीज़ अच्छी बन जाए? रेसिपी फॉलो करना, पैशन होना, पैशन होना ज़्यादा बेटर है। रेसिपी आप ऊपर नीचे कर ले, मतलब मैं कभी भी 100% रेसिपी फॉलो नहीं कर रही होती यूजुअली। बिल्कुल, कोई रेसिपी देख के उसको कभी भी, मतलब ये नहीं है कि डॉट आपने ये फॉलो किया ऐसे ही डालना है। अगर आपको कोई इंग्रेडिएंट नहीं मिल रहा, आप उसको चेंज कर सकते हैं। मेक इट ईजी, आप उसको मतलब बनाएं, अपने मुताबिक बनाएं, चीज़ बिल्कुल बड़े आराम से बन जाती है। तो जो जैसे मुझे याद है पहले जो है ना, पुरानी बात है, स्कूल वगैरह में मुझे बड़ा शौक आया था फ्रॉड प्रॉन्स बनाने का। अब आपको फ्रॉड प्रॉन्स होगा, प्रॉन्स नहीं फ्रॉड होते हैं बिल्कुल। और बनते किससे? फूल गोभी से। फ्रॉड प्रॉन्स फूल गोभी से, सीरियसली। और कई लोगों को मैंने खिलाया, वो पहचान भी नहीं पाए कि ये प्रॉन है कि गोभी है। तो आप उसके बारे में नहीं बोले होंगे ना, इतने मजे के प्रॉन है ये। अच्छा, वाओ, अच्छा। नहीं, वो बनते भी बड़े मजे के। तो आप ऐसे जो है ना, बिल्कुल हाँ, आप चेंज कर सकते हैं रेसिपी में, आप ऊपर नीचे ट्वीक कर सकते हैं चीजों को। पैशन होना जरूरी है, बहुत जरूरी है। अच्छा, आपकी रेसिपीज वगैरह की अपलोड करती हैं आप? कोई पेज हो, कोई यूट्यूब हो, या अपनी तरह रखा हुआ है? रेसिपीज तो मैंने अभी तक अपलोड नहीं करनी शुरू की, लेकिन ये यूट्यूब का एक चैनल बनाने का बिल्कुल इरादा है, तो आप लोग फॉलो करें बिल्कुल। मेरे शुगर प्लम का नाम है, मेरे बिजनेस डेफिनेटली। अच्छा, नाम कितना टेम्पटिंग है, फ्रॉड प्रॉन्स। अच्छा, व्हाट अबाउट यू जुनैद? अगर आपके लिए कोई गाना बनाना हो तो क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है? लिरिक्स इंपॉर्टेंट है, आवाज आपकी अपनी, या कंपोजिशन? I would quote Michael Jackson again. You must like the song. You must आपको you must mean it. If I don't mean it, I won't sing it. So of course, you must like the song and it must appeal to you. And then आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ। जब मैंने पहली बार सुना था मैं चला, एकदम मुझे अपील किया। जी। माइकल जैक्सन का कौन सा गाना बहुत अच्छा लगता है? इतने ज़्यादा है। एक थोड़ा सा हम कर दें। हम कर दूँ? अच्छा, उसकी उनकी आवाज़ थोड़ी हाई पिच थी, पर उनका सॉन्ग which I can mean is Do you remember when we fell in love? We were young and innocent then. Do you remember how it all began? It just seemed like heaven, so I did it. And do you remember the time when we fell in love? You remember the time when we first met, girl? That's awesome. जबरदस्त। अगर करियर चेंज करना पड़े आप दोनों को, तो क्या सेकंड ऑप्शन होगी दोनों के पास? Squash. Okay. I have to lose weight for that. I've been playing since 1986. 86 से कर रहे हैं आप? अच्छा, yes. Jash Khan came on the field. And you're very passionate about squash. Oh yeah, just like how people feel for cricket. I feel कि पाकिस्तान में they should know
more about our Other sports as well. जी, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। and especially Jahangir Khan and Jansh Khan. वो बिल्कुल साइड पर हो Legends गए हैं हैं। जी, हाँ, legends हैं जी वो, champions नहीं है वो, they are the Legends। next level जी। Exactly। जी जी जी। उनके जी अनब्रेकेबल रिकॉर्ड्स हैं। What about you अमल, क्या सेकंड पैशन हो ऑप्शन होगा आपके पास? डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकिंग। वाओ, अच्छा you told me कि आप फिल्म मेकिंग से रही, सॉरी मीडिया से हाँ, बीच में बिल्कुल मैंने मास्टर्स मैस कम्युनिकेशन में किया है, बड़ी पुरानी बात हो गई अब तो थोड़ा बहुत मीडिया में जॉब की, कुछ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ जॉब की, तो बस उसके बाद फिर अपने बिजनेस के अंदर भी मैं अब टाइम नहीं मिलता ना। एक्चुअली आपको अगर बिजनेस को कहीं लेके जाना है ना तो आपको फोकस करना है। और शुरू में जब आप कर रहे होते हैं तो आप एक वन मैन आर्मी होते हैं, ग्रेजुअली आपके साथ लोग जमा होते हैं, लेकिन शुरू में आपको बहुत टाइम देना पड़ता है, आपने स्ट्रैटेजीज बनानी है, आपने चीज़ें करनी है। वंस वो अपनी लाइन पे चल जाएगा फिर भी टाइम जाता है, लेकिन फिर आपके पास ऑब्वियसली पूरे सिस्टम्स बन चुके होते हैं, टीम्स बन चुकी होती हैं जो साथ कर रही होती हैं। तो इसलिए आपको उस वक्त जो है ना, अगर आपको वाकई अगर आप हॉबी कर रहे हैं तो फिर तो इट्स नॉट मतलब एनीथिंग, लेकिन अगर आप इसको बिजनेस के तौर पर कर रहे हैं फिर टाइम चाहिए। जी कॉलर है, लेट्स सी हमें कौन ज्वाइन कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मेरी आवाज आ रही? हेलो, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। टीवी की वॉल्यूम आहिस्ता कर दीजिए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, कौन बात कर रहा है, कहाँ से? आप बहुत प्यारी लग रही हैं। थैंक यू सो मच, लेकिन टीवी की आवाज आहिस्ता कर दें। या फोन काट देंगे शबीर भाई, मैं बता दूं। कट गया यार, एक काम की बात बोली, प्यारी लग रही है। खैर, प्यारी लग रही है को आ रही मुझे। अच्छा, हमारे साथ मौजूद है अमल फरूख शाह, बेहतरीन खाने बनाती हैं और दुनिया के में से कोई रेसिपी नहीं छोड़ी है उन्होंने, और आज ही बड़ी मजे की चीज लेकर आई है। नेक्स्ट टाइम फ्रॉड प्रॉन्स की रेसिपी मैं रिकॉर्ड करूंगी और हम प्ले करेंगे, इसको यहाँ पे चलाएंगे। जुनैद समी खान यहाँ मौजूद है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अगर आपने म्यूजिक के हवाले से, रेसिपी के हवाले से बात करनी है तो ये अपनी अपनी फील्ड के माहिर लोग हैं। जहाँ ये दूसरों को मोटिवेट करते हैं वहाँ इनको भी बहुत ज्यादा तारीफ और मोटिवेशन की जरूरत होती है। Am I right? Absolutely. कि जब आप दूसरों को मोटिवेट करके थक जाएं तो कोई आपको भी तो कोई ऐसे पैट करने वाला हो ना। आपको जब कोई फीडबैक देता है ना, अगर आपकी कोई चीज़ खा के देखता है तो लिटरली आपको जितनी मेहनत आपने की हो वो वसूल हो जाती है। क्योंकि अक्सर जैसे कभी केक्स होते हैं कस्टमाइज, वो पूरी रात आपकी ले लेते हैं, एक एक कैरेक्टर बनने में 3-3 4-4 घंटे भी लग जाते हैं। पर जब आपको फीडबैक मिलता है ना क्लाइंट का, तो वो सारा टाइम मेहनत जो है ना वो वसूल हो जाती है। वेरी राइट। और क्रिटिसिज्म अगर मिल जाए तो क्या, हाउ डू यू फेस दैट? नहीं, आई अप्रिशिएट दैट इवन, क्योंकि देखें अगर आपको अपने बिजनेस को सही आगे चलाना है तो आप क्रिटिसिज्म को पॉजिटिवली लें और बिल्कुल उसको आप रेक्टिफाई करें। बट समटाइम्स जुनैद लोग बड़े हार्श हो जाते हैं ऑन सोशल मीडिया। जी, सोशल मीडिया बड़ी ट्विटर पे तो मैं नहीं जाऊँ कभी, नहीं जाएंगे ट्विटर पे, बिकॉज़ यू कैन नॉट डिलीट कमेंट्स। You can block the guy. You cannot delete comments. Exactly. Facebook is more than enough. Exactly. वहाँ पे you can do both. Exactly. Delete, comment, block also. Exactly. Are you active on social media? I'm only on Facebook जी. Facebook पे जुनैद समी खान जी. बिल्कुल। जुनैद समी खान के नाम से इनका पेज बना हुआ है। YouTube चैनल भी है। YouTube चैनल भी है जहाँ पे इनके गाने भी हैं। आपने कितने गाने अब तक लॉन्च किए हैं? 3 सॉन्ग्स। कौन से? मैं चला, उफिए अदा, और अभी जो था दिन तन्हा, वो बड़ा मेरा फेवरेट सॉन्ग है। ओके। और आज अब आपने कौन से सॉन्ग सुनाना है हमें? मैं अपने भाई का आई कैन सिंग लिफ्ट करा दे। हाँ, वो दुआएं पूरी नहीं हुई अभी तक। आपका माफ हुआ थिंक। नहीं, लेकिन मांगते भी क्या है, डॉलर दे या पाउंड दे दे, वो आखिर में हम करेंगे ताकि सब मिलके फिर आमीन कर सके ना। ऐसे करके गाना सुनूंगी मैं, सही बात है, बड़ी जरूरत है इसलिए दुआ की। सही बात है। नहीं, बंदा मांगे भी थोड़ा करके मांगे ना, जहाज दे दे और ये वो चीजें मांग रहे हैं ना ये, बट खैर पूरे होने में क्या कितना टाइम लगता है। 41022251 पे कॉल कीजिए। जुनैद समी खान, और इसके अलावा हमारे साथ अमल फरूख शाह मौजूद है। रेसिपीज की बात कीजिए, आपको किस चीज़ का पैशन है, हमारे एक्सपर्ट्स यहाँ मौजूद हैं, आपको गाइड करेंगे अपनी फील्ड के हवाले से। अच्छा, कोई कभी ऐसा ख्याल आया आप दोनों को कि यार मैं क्यों इस तरफ आ गई, कुछ और ही कर लेता या कर लेती? अमल? देखिए नहीं, जब मैं, क्योंकि मेरे केस के अंदर ना मेरा बिजनेस जो ना लोगों ने मुझे लिटरली ड्रैग किया है कि आप हमें ये चीज़ दें। तो फिर आप इंजॉय करते हैं, और मुझे डेली बेसिस पे जब मुझे मैंने अगेन वही बात की ना कि फीडबैक मिलता है तो आप इंजॉय करते हैं। वो नहीं मैंने सोचा कभी कि मैंने कभी सोचा जिंदगी में नहीं था कि मैं फूड बेस्ड कोई बिजनेस स्टार्ट करूंगी, लेकिन आई एम हैप्पी टू डू दैट। वंडरफुल, डेस्टिनी ले जाती है वहाँ पर। बिल्कुल। जुनैद, अपने भाई की वजह से आप यहाँ पर आए या शौक? I just like how you said, I also have a passion for music, और शुक्र है फाइनली यहाँ पे आया हूँ। बैंक जॉब की थी, लाइक बैंकर थे आप? नहीं, 2003 में I did like 4 months. 4 months काफी है। नहीं, that wasn't my field. शुक्र है फाइनली आया हूँ, बस
آگے اللہ اچھا کرے انشاءاللہ کیوں نہیں جناب, پیشن ہونا بہت ضروری ہے. گانے بھی سننے, بہت سی باتیں بھی ان سے کرنی ہیں, میوزک کے حوالے سے بات کریں گے, کوکنگ کے حوالے سے بھی بات کریں گے. ایکسپیریمنٹس کرنے سے گھبراتے ہیں آپ دونوں نہیں کہ نہیں؟ بالکل, آئی نو تم تو نہیں گھبراتی ہوگی بالکل بھی. بالکل بھی نہیں. نہیں ناکامی ہوگی تو کچھ نہیں ہوتا, دوبارہ کر لیں گے ایکسپیریمنٹ. fall down you get up, fall down you get up. ایگزیکٹلی. آپ کی امی جو ہے نا وہ بہت ماشاء اللہ سے ایکٹیو ہیں, ماشاء اللہ ابھی بھی ویسی ہی, کافی دنوں سے ملاقات نہیں ہوئی. الحمدللہ وہ میری سب سے بڑی انسپریشن اور سپورٹ دونوں ہیں. آپ کہیں ہر چیز میں, مطلب وہ انسپریشن بھی سپورٹ بھی. اگر میں کوئی چیز بنا رہی ہوتی نا, فوٹوگرافی میری وہ کر رہی ہوتی, مجھے یاد بھی نہیں ہوتا, انہوں نے فوٹوگرافی کر رہی ہوتی ہیں. پیرالل کوئی فیس بک پہ گروپس بنائے ہوتے ہیں, روز میرا جتنے کھانے بن رہے ہوتے ہیں نا گھر میں. کلب بھی ہے نا, وہ تو بہت کچھ ہے, نیٹنگ کلب بھی ان کا چل رہا ہے, بہت کچھ چل رہا ہے. آپ ان کو بلائیں, وہ ماشاءاللہ اب آج کل بڑا اپنا یوٹیوب کا چینل کوئی موٹیویشنل اسپیکنگ کے اوپر شروع کرنے کے اس میں ہے کہ میں بالکل شروع کروں اس کو نا. اچھا, گھر سے آپ کے امی بھائی بہنوں نے کون سپورٹ زیادہ کرتا ہے پیرنٹس میں؟ My late father was very, انہوں نے بہت ہمیں سپورٹ کیا, والدہ نے بھی کیا, لیکن وہ بہت تھے کہ چلو پہلے ایجوکیشن کر لو, اینڈ مائی امی آلسو, اس کے بعد then you do whatever you want. Exactly. But he was very encouraging, and Ammi, and of course Adnan bhai to the. جی جی. فاطمہ سے ملاقات کہاں ہوئی؟ I met her about 6 months ago, and we just clicked. Oh wow. And I said کہ میں شادی کبھی نہیں کروں گا. From my last. اب بھائی نا اٹھا دیجیے, شادی نہیں کروں گا. But I'm telling you, جب اللہ تعالیٰ جب آپ کی when he sends somebody, he opens doors. It just happens, you know. It just happens. So you believe in soulmates? Absolutely. And destiny, of course. Exactly. Absolutely. کیا خیال ہے اس حوالے سے؟ پرسنلی میں کچھ نہیں پوچھوں گی, اس حوالے سے کیا خیال ہے؟ نہیں بالکل صحیح, جب لکھا ہوتا ہے, جو لکھا ہوتا ہے وہ بالکل آپ کو مل جاتا ہے اس طرح سے نا. وہ کہتے ہیں نا وقت سے پہلے نہیں, نصیب سے زیادہ نہیں. ڈیفینیٹلی بالکل بالکل. کیا کتنی اچھی اچھی باتیں صبح صبح ذہن میں آ رہی ہے. موٹیویشن یہ ہے میری, کیا نام ہے, پیولووا یاد ہو گیا مجھے. جیسے پروگرام ختم ہوگا پیولووا کا ہم رشتہ کریں گے اس کو بالکل. اچھا جی, کیا فیوچر پلانز ہیں دونوں کے؟ بس انشاءاللہ on we get married after 9 days. I will still pursue my music. بالکل صحیح. And دیکھیں اللہ اچھا تو مائیوں نہیں بیٹھے ہوئے آپ؟ جی مائیوں جو بیٹھتے ہیں. Actually we're just having one function. اچھی بات. شلیما تھنگ جو ہوتی ہے یا دونوں ملا کے, یہ بڑا اچھا نیا ٹرینڈ آ چکا ہے کہ آپ ایک فنکشن کرتے ہیں مل کے. کتنے ہم نے ویسے ایک انڈین ٹریڈیشن سے لے لیا تھا, ملٹیپل شادیاں ختم ہی نہیں ہوتی تھی دنوں کے لیے, تو یہ بڑا ایک اچھا ہے. ایک دن میں نکاح کریں, خیریت سے وہ ہو جائے, سادہ سا نکاح ہو, اچھا سا ریسپشن رکھ لیں, بس کافی ہے. ایسے ہی ہونا چاہیے جی. 2 منٹ ہے جی ہمارے پاس, کیا پیغام دینا چاہیں گے, پھر ہم گانا سنیں گے. عمل یو فرسٹ, تمام دیکھنے والوں کیا کہیں گی؟ دیکھنے والوں کو کس کی جو ہے, فی الحال تو آپ شوگر پلم کو ضرور لائک کریں, میرے بزنس کا نیم ہے. اچھا صحیح ہے, ابھی تک لیا نہیں تھا. اچھا ٹھیک ہے. اور کام کرتے ہیں جو بھی پیشن ہے آپ کا, بالکل اپنے پیشن کو فالو کریں, کسی چیز سے گھبرائے نہیں. اور جو ہے اگر ریگریٹ زندگی میں رہے گا اگر آپ نے ٹرائی نہیں کیا, اگر آپ کچھ سوچ رہے ہیں نا, کرنا چاہ رہے ہیں, تو آپ پلیز اس کو ٹرائی کر لیں. زیادہ زیادہ فیل ہو جائیں گے کوئی بات نہیں, ریگریٹ نہیں رہے گا کہ میں نے جو ہے اٹیمپٹ نہیں کیا. ویری نائس. کامیاب کرے اللہ میاں آپ کو, اور ایسے ایکسپیریمنٹ کرتی رہیں, مزے کھانے ملاتی رہیں, اور آرڈرز ملتے رہیں آپ کو, تاکہ لذت جو ہے نا, کسی کا ویٹ جو ہے نا کنٹرول میں نہ رہے. ہم ویٹ بڑھائیں گے تو سب کا ویٹ بڑھے گا. نہیں, ہم بناتے ہیں شوگر فری وغیرہ بھی بناتی ہوں میں, وہ بھی آپ کو مل سکتا ہے. کوئی ڈائٹری ریکوائرمنٹس ہیں اس کے مطابق چیزیں بھی مل سکتی ہیں. نمبر ایکسچینج کر لیتے ہیں ضرور. ٹھیک ہے جی. جنید, what do you have to say to your fans? We are all here for some God has sent us here for some find out what you, which is your where your passion is, what you're looking for. Interest kahan pe hai, passion kahan pe, go for that. Ignore the naysayers, follow your heart as much as possible. Wonderful. And if you fail, you fail, but at least you tried, you know. But inshallah you won't fail. بالکل. God willing. اب کتنی دفعہ فیل ہو جائیں گے, ایک دفعہ, 2 دفعہ, ایکسپرٹ بن جائیں گے. اتنی بار فیل ہوتا ہے بندہ. You have to get up again. And you have to remain consistent. اگر آپ, کیونکہ اگر آپ ایک چیز کو کر رہے فیل, it doesn't matter, remain consistent. آپ کے پاس آئے گی. بہت کم لوگ ہیں جو اس وقت چھوڑ دیتے ہیں اپنا ایفرٹ کرنا جب وہ سکسیس کے بہت قریب ہوتے ہیں. بالکل جی. So keep trying. تو جناب آپ سب کا بہت بہت شکریہ. عمل آپ کا بہت شکریہ, بزی ہوتی ٹائم نکالا. جنید تھینک یو سو مچ. اور یہ بندہ اتنا پنکچوئل ہے نا کہ انہوں نے مجھے ریمائنڈر بھی دیا, اور ویری پروفیشنل. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. وش یو آل دا بیسٹ. آواز سریلی رہے, گانے گاتے رہیں. عمل کا ہم شکریہ ادا کریں گے آپ کے آنے کا. اور عمل کو ہیپی برتھ ڈے بولا تھا, کال اس لیے نہیں اٹھا لے, کالز بہت زیادہ آتی ہیں.
लिफ्ट करा दे गाना है, लिफ्ट करा दे गाना है, कान मेरा खराब हो गया, चले जी लिफ्ट करा दे गाना है। आइए जी, where's the mic? Mic is right here. It's like, गाना सुन के जाना। जी, ठीक है जी, आजा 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 आजा। Can I join you? please, please. आ जाए, आपने भी आना है मतलब। अच्छा चले जी, मुझे लिफ्ट करवाओ। थोड़ी सी तो लिफ्ट करा दे, मुझको एरोप्लेन दिला दे, माइकल जैक्सन से मिला दे। मुझको एरोप्लेन मैं जाऊंगी दुनिया भर की सैर करा। थैंक यू, थैंक यू बहुत शुक्रिया।